बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले 2-3 सालों से एक सवाल लोगों के जहनों में गर्दिश कर रहा है, या वल्लाहु आलम जब से हालात मुसलमानों के लिए थोड़े तंग किए जाने की कोशिशें चल रही है, तब से ये खुराफाती तौर पे डाला जा रहा है, वल्लाहु आलम। लेकिन हमारी आवाम के जहन में एक सवाल जो है वो पैदा हो गया, और जिसका जवाब मैं समझता हूँ देना ज़रूरी है। और मैं इंतज़ार कर रहा था पिछले 2-3 सालों से कि शायद किसी बड़ी तंजीम है, किसी बड़े आलिम दीन की तरफ से इसको अवामी सतह पर आके उनके जहनों के एतबार से इसको समझाने की कोशिश की जाएगी। लेकिन ऐसा कोई वीडियो मैंने नहीं देखा कि सामने आया, लिहाजा मैं समझता हूँ कि अपने वीडियो के ज़रिए से मैं लोगों के जहनों में उठे हुए इस खलफिशा का तसल्ली बख्श जवाब दे सकूँ। देखिए जनाब, लोगों के जहनों में होता है कि एक हर साल कुर्बानी के 2 हिस्सों के इश्तिहारात हम देखते हैं। एक होता है जो 1500 रुपए, 1600, 1700, 1800 या 2000, या इस साल मैंने 2200 तक भी देखा। तो एक एक ये होता है, और एक हिस्सा होता है, इस हिस्से में आपको, जिसकी मैंने अभी तक बात की है, इसमें आपको जो है वो गोश्त नहीं दिया जाता है। ठीक है, जिसके साथ में कहा जाता है कि जनाब इसको गोश्त को गरीब गुरबाओं में तकसीम कर दिया जाएगा। अच्छा, दूसरा एक होता है जो जिसमें आपको गोश्त हासिल होता है, जो आपके इलाके में कहीं पे आजू बाजू में किया जाता है इस कुर्बानी का एहतमाम, और इसके हिस्सा लेने वाले भी कम होते हैं, और जिन लोगों को गोश्त चाहिए होता है वो हिस्सेदार बगैर गोश्त वाले के हिस्से वालों के मुकाबले में कम होते हैं। ठीक है, अब ये लोगों के जहनों में पैदा किया जा रहा है। हालांकि मैं समझता हूं कि हमने अपने बचपन में सुना है, और आपने भी, शायद आप किसी भी उम्र के हो, आपने भी अपने बचपनों में सुना होगा कभी ना कभी कि कोई ना कोई कह रहा होगा, या आपके खुद घर में ये बात भी होगी कि भाई हमारे वालिद साहब जो हैं वो हर साल जानवर खरीदते थे, इस साल माली एतबार से तंगी होने की वजह से या कोई और वजह होने की वजह से हम हिस्सा ले रहे हैं। मैं सवाल ये करना चाहता हूँ, उस वक्त भी हिस्से चलते थे, लेकिन ये सवाल कभी नहीं आया कि फलाही तंजीमें, बड़े दीनी इदारे शायद जो हैं वो हमारी कुर्बानी सही से नहीं कर रहे, 2000, 2200, 1500, 1800 रुपए लेकर अदा नहीं कर रहे, वरना फिर 4000, 4500, 5000 रुपए में गोश्त वाली कुर्बानी जिसमें आपको गोश्त हासिल हो रहा है, उसके इतने हिस्से और इसका इतना कम, ये कैसे हो सकता है? ये सवाल उस वक्त क्यों नहीं आया? उस वक्त के लोग पढ़े लिखे थे, समझदार थे, उन्होंने खुद इन सिस्टमों को बनाया था। ठीक है, अब हम जो है ना दीनी तरफ आने तैयार हैं, ना दीनी इदारों में झांकने तैयार हैं, ना फलाही तंजीमें किसे कहते हैं, जिसमें हो सकता है आलिम लोग ना हो, लेकिन चंद पढ़े लिखे शरीयत के मानने वाले लोग, और शरई तौर पे मसले मसाइल आलिमों से सीख कर मेडिकल फील्ड में काम कर रहे हैं, गरीब गुरबाओं के राशन के लिए काम कर रहे हैं, बेवाओं के जो है वो बच्चों को पालने और उनके स्कूल की फीस वगैरह, ये सब काम करने वालों को फलाही तंजीमें कहा जाता है। ये सारे काम जो लोग करते हैं वो लोग हिस्से का इंतजाम करते हैं, कुर्बानी भी अदा करते हैं, उससे आने वाले इनकम से ये तमाम अच्छे काम किए जाते हैं। अब ये लोगों के जहनों में पता नहीं डाला गया है या खुद आया है, जो भी है मेरे जवाब के बाद इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। देखिए जनाब, ऐसा क्यों है? ये खलफिशार सिर्फ इसी बात पर है कि अपना 4500, 5000, 4000 से ऊपर और 5000 के अंदर अंदर के जो है वो गोश्त वाले हिस्से, एक हिस्सा आपको पड़ता है, और बगैर गोश्त वाला, जो गोश्त गरीबों, बगैर गोश्त मतलब ये नहीं कि हवा में सल्ले चला रहे हैं, ऐसा नहीं है, वहां भी जानवर ही कट रहे हैं, और जो है इनके मुकाबले में थोड़े सस्ते होते हैं, और वो सब चीजें मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा, थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा, बाकी सब लोग समझदार हैं, समझ जाएंगे इंशाल्लाह चीजें। तो देखें, 1500 रुपए में, 1700 रुपए में, 1800 रुपए में जो कुर्बानियां होती हैं वो देहातों में होती हैं। ठीक है, और वो एक बड़ा मतलब बल्क में लिया गया स्टॉक होता है जानवरों का, और वो मातहत हमारी गवर्नमेंट के रूल्स के मातहत आता हो ऐसे ही तौर पर लिए जाते हैं। और बहुत सारे लोग ये भी जुमले इस्तेमाल करने लगे मादअल्लाह के, बोले 1500 वाले या 1700 वाले फलाही तंजीमें जो करती हैं, इन तंजीमों के पास में कह रहे हैं कि अरकान पूरे नहीं करते हैं। अरकान का मतलब ये कि जो रिक्वायरमेंट जानवर की होती है, कह रहे हैं कि वो जानवर की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं करते मादअल्लाह। अरे भाई, बिजनेस माइंड के आप लोग हो, आप लोग अपना बिजनेस करो, लेकिन आलिमों को अरकान सिखाने मत जाओ।
جو لوگ ارکان سکھانے جا رہے ہیں میں ان سے کہنا چاہتا ہوں تمہارے ایپس، تمہارے ایڈورٹائزنگ جو عورتیں کر رہی ہیں وہ حجاب میں نہیں ہیں، ان کے بال کھلے پڑے ہیں، ان کے چہروں کے میک اپوں کے ساتھ وہ لوگوں کے سامنے ہیں، یہ خود کام غیر شرعی ہے، اور یہ غیر شرعی چہرہ ہمیں آپ کے ایپ کے ذریعے سے آ کر یہ بتائے گا کہ بھیا ارکان پورے کیے نہیں جا رہے عالموں کی طرف سے، یہ معاذ اللہ تمام عالم اللہ سے ڈرنے کے مقابلے میں آپ سے زیادہ محتاط ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ان کے ڈر کا اعلان کیا ہے، اور جو عالم علماء نے یہ فلاحی تنظیمیں کام کر رہے ہیں یہ بھی علماء سے پوچھ کر کسی نہ کسی عالم کو ہائر کر کے ان کے ہاتھوں سے جو ہے وہ جانور ذبح کراتی ہے، نہیں خود بھی کر رہی ہے تو کم از کم ان سے سیکھ کر سمجھ کر پوری پابندی کے ساتھ عمل کر کے اس کو شرائط کو ادا کرتی ہیں اور اس سے سال بھر غریب غرباؤں کی مدد کرتی ہیں، لہذا اس میں خلفشار ڈالنے کی کوشش نہ کی جائے۔ اچھا، جواب یہ ہے کہ دیکھیں جناب، ایک ہوتا ہے ہول سیل اور ایک ہوتا ہے ریٹیل۔ تو سستا اور مہنگا ہونے کی جو وجہ ہے وہ یہی ہے، جب آپ کوئی بھی چیز ہو، مثال کے طور پہ میرے پاس میں یہ فون کا ایک کور ہے، یہ فون کا کور بنانے والوں کو بھی میں جانتا ہوں، جس نے مجھے بیچا ہے وہ ریٹیل والا ہے، بنانے والے کو مینوفیکچرر کہتے ہیں، اور اس سے خرید کر مارکیٹ میں بیچنے والے کو ہول سیلر کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مینوفیکچرر ہول سیلر کو کم از کم 5 روپے رکھ کے تو دیتا ہوگا اس کو، تو آپ یہ مان لیں کہ یہ شاید ہی 10 روپے میں مشکل سے بنتا ہوگا، یہ عام طور سے آپ کو مارکیٹ میں 50 سے 70 روپے کا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ یہ اور مینوفیکچرر کو 10 روپے میں شاید زیادہ کہہ رہا ہوں، 10 روپے بھی اس کے نہیں پڑتے ہوں گے، 2 ڈھائی روپے 3 روپے اس کے پڑتے ہوں گے بنانے کے، ساری کاسٹ ملا کے سارے ٹیکس ملا کے وہ 5 روپے اس کے بنتے ہوں گے، جس کو یہ 10 روپے یا 15 روپے میں یا 20 روپے میں ہول سیلرز کو بیچتے ہوں گے، اور ہول سیلر ریٹیلرز کو اس کو 30 روپے 35 40 روپے میں بیچتے ہوں گے۔ بس یہی حساب کتاب ہوتا ہے کہ ہم اور آپ جب خریدنے جاتے تو 70 روپے کا پڑ رہا ہے، لیکن جس دکان والے نے لایا ہے اس کو 30 روپے 35 روپے 40 روپے کا پڑ رہا ہے جناب۔ تو جناب سیدھا سیدھا حساب ہوتا ہے ہول سیل اور ریٹیل کا، جن کو نہیں پتا وہ تھوڑا مارکیٹ میں جائے، پڑھے لکھے کام کرے، جب دنیا داری میں آئیں گے تو آپ کو خود ہی یہ سب چیزیں سمجھ میں آنے لگی، پھر آپ اس طرح کے سوالات نہیں کریں گے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو فلاحی تنظیمیں ہوتی ہیں کیا یہ خود کرتی؟ ہاں یہ خود کرتی ہیں، یا یہ واقعتاً شرعی جتنے بھی تقاضے ہیں اس کو پورا کرنے والے شخص کو تلاش کرتی اس کے ذریعے سے کرواتی ہیں۔ تو جناب آپ بے فکر ہوں کہ تمام میں امت مسلمہ کو کہنا چاہتا ہوں، بے فکر ہوں کہ ان تنظیموں میں حصہ لیں۔ ریٹیل ہونے کی وجہ سے آپ کے گوشت والے حصے مہنگے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ آن دی اسپوٹ خریدنے پڑتے ہیں، اس کا بلک میں پہلے سے آپ انتظام نہیں کرتے، آپ بلک میں اٹھا کر چیزوں کو یعنی جانوروں کو ہزاروں کی تعداد میں اٹھا کے سینکڑوں کی تعداد میں اٹھا ہر شہر میں تھوڑی لا سکتے ہو جناب، اسی لیے گاؤں دیہات میں ہوتا ہے، اور جہاں کرتے ہیں وہیں کے آس پاس کے مسلمانوں کو مکمل دھیان رکھتے ہوئے بانٹا جاتا ہے، غریبوں کے پیٹ تک بھی جاتا ہے، اور اس سے آنے والی انکم ہر جانور پہ 100 روپے 200 روپے جو فلاحی تنظیموں کا بچتا ہے نا، وہ بھی الحمدللہ آپ کے مکمل طور پہ دینی طور پہ جو لوگ حقدار ہیں ان لوگوں کو سال بھر پرووائڈ کرایا جاتا ہے، یا بڑے مدرسوں میں جہاں پہ دین کے عالم علماء پیدا کیے جا رہے ہیں وہاں کے اخراجات میں کام آتا ہے، یا فلاحی تنظیمیں والے غریب غرباؤں تک پہنچاتے ہیں۔ تو جناب آپ ہر لحاظ سے مطمئن رہیں، آپ کی قربانیاں ادا ہو رہی ہیں۔ میرا خیال ہے آپ کو ریٹیل اور ہول سیل کا فرق سمجھ میں آیا ہو۔